20 दिसंबर 1924 कादियान में पहली बार मैजिक लैंटर्न से लेक्चर। कादियान के लोग जो एक दहाई से अल-फज़ल और अल-हकम में यूरोप, अमरीका और अफ्रीका में अहमदियत की तबलीग व तरवीज की खबरें पढ़ रहे थे, आज इस तारीखी सबूत को अपनी आंखों से देख रहे थे। आज से 100 साल कबल 20 दिसंबर 1924 की रात को कादियान में एक मजलिस बर्पा होनी थी। इस तारीखी मजलिस का इश्तिहार उसी रोज़ सुबह को किया गया। दिसंबर की ठिठुरती और यख बस्ता रात में 8 बजे से कबल ही मदरसा अहमदिया के सहन में तिल धरने को जगह न थी। बेंच, कुर्सी, चटाई, जहाँ जगह मिली लोग बैठ गए। बरे-सग़ीर पाको हिंद से ताल्लुक़ रखने वाले और जनरेशन एक्स यानी जिसने 80 और 90 की दहाई की ईजादात से अब तक की तरक्की का मुलाहज़ा किया और इस्तेमाल किया, खूब जानते होंगे कि मोहल्ला में आने वाले पहले टीवी के गिर्द और गांव में रात को पूरे गांव का टीवी देखने के लिए इकट्ठा हो जाना मामूल की बात थी। इस नई ईजाद ने भी लोगों में इत्तेफाक पैदा कर दिया था, लेकिन ये मजलिस अपनी नौयत की पहली मजलिस थी। इस मजलिस में दो अजीम मुबल्लिग़ इस्लाम अहमदियत तशरीफ़ फरमा थे। एक जनाब हज़रत मुफ्ती मोहम्मद सादिक साहब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मुबल्लिग़ यूरोप और अमरीका, और दूसरे जमात अहमदिया अफ्रीका के बानी कहलाए जाने वाले अजीम मुबल्लिग़ इस्लाम अहमदियत हज़रत मौलाना मास्टर अब्दुर्रहीम नहर साहब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये मजलिस हज़रत नहर साहब के एजाज़ में ही सजाई गई थी, जो अपने सफ़र तबलीग यूरोप और अफ्रीका का मैजिक लैंटर्न के ज़रिए तस्वीरी खाका पेश करने वाले थे। मैजिक लैंटर्न या जादुई शमा क्या है? पहले ये समझ लेते हैं कि मैजिक लैंटर्न यानी जादुई शमा या जादुई फानूस क्या है और कैसे काम करती है। मैजिक लैंटर्न एक सादा लेकिन दिलचस्प साइंसी आला है, जो बुनियादी तौर पर एक कदीम किस्म का स्लाइड प्रोजेक्टर है, जिसे 17वीं सदी में एक डच साइंसदान क्रिस्टियन ह्यूगिन्स ने इजाद किया था। तस्वीर को शीशे की स्लाइड्स पर हाथ से पेंट किया जाता था, फिर इन्हें लकड़ी के कैरियर में लगाया और एक सफ़ेद दीवार पर प्रोजेक्ट किया जाता था। ये कैमरा ऑब्स्क्यूरा के तौर पर काम करता था, जिसमें तस्वीर या अक्स को एक ख़ास सतह पर प्रोजेक्ट किया जाता था। आजकल मैजिक लैंटर्न को एक मतरूक आला समझा जाता है, लेकिन माजी में ये साइंसी तजर्बात, तफरीह और तालीम का एक अहम ज़रिया रहा है। ये आला ख़ास तौर पर यूरोप में मकबूल हुआ और इसे एक नौयत के प्रोजेक्टर के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इसका डिज़ाइन काफ़ी सादा था, लेकिन ये अपने वक्त की टेक्नोलॉजी से बहुत आगे था। इब्तदाई तौर पर इस आले को तस्वीर को रोशन और बड़ा करके दिखाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। इसके ज़रिए मुख्तलिफ तफरीही और साइंसी शो पेश किए जाते थे। इसी ने तरक्की करते करते थिएटर को सिनेमा में तब्दील किया। मैजिक लैंटर्न का काम करने का तरीका। मैजिक लैंटर्न का काम करने का तरीका काफ़ी सादा था। लाइट सोर्स। मैजिक लैंटर्न में एक ताकतवर चिराग या लाइट सोर्स होता था, जो असल तस्वीर को प्रोजेक्ट करने में मदद देता था। शफ़ाफ़ तस्वीर। इस आले में मुख्तलिफ़ किस्म की शफ़ाफ़ शीशे की तस्वीर होती थीं, जिन्हें स्लाइड्स कहा जाता था। ये स्लाइड्स किसी ख़ास मौजू या मंज़र की तस्वीर पर मबनी होती थीं। अदसा या लेंस। तस्वीर को बड़ा और वाज़े बनाने के लिए एक लेंस या अदसा इस्तेमाल किया जाता था। ये अदसा तस्वीर को इस तरीके से प्रोजेक्ट करता था कि वो एक दीवार या स्क्रीन पर बड़ी और वाज़े नज़र आती थी। प्रोजेक्शन। जब लाइट सोर्स चमकता था, तो ये स्लाइड्स की तस्वीर को लेंस के ज़रिए प्रोजेक्ट करता था, जिससे वो दीवार या स्क्रीन पर ज़ाहिर होती थीं। आज के दौर में मैजिक लैंटर्न को मौजूदा प्रोजेक्टरों और डिजिटल स्क्रीनों ने तब्दील कर दिया है, लेकिन फिर भी इसकी तारीख़ी और साइंसी लिहाज से अहमियत है। ये एक अहम आला था जिसने रोशनी, रंग और तस्वीरी टेक्निक के बारे में इंसानी फ़हम को बढ़ाया। मुख्तसर ये कि ये एक इब्तदाई किस्म का प्रोजेक्टर था, जिसे कार्टून्स और क्लासिक फ़िल्मों में सिनेमा के मंजर में दिखाया जाता है, और ये महफ़िल प्रोजेक्टर की मदद से दी गई प्रेजेंटेशन की पहली किस्म थी। कादियान में पहली तकरीब मैजिक लैंटर्न। तिलावत कुरान करीम से इस मजलिस का आगाज़ हुआ। मैजिक लैंटर्न के जादू दिखेरने से पहले हज़रत नहर साहब ने मुख्तसर तकरीर की, जिसमें उन्होंने बताया कि ये महज खुदा ताला का फ़ज़ल और हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की दुआओं का नतीजा है कि उसने मुझ जैसे नालायक और एक अदना टीचर, जो इसी स्कूल में पढ़ाया करता था, खिदमत दीन का एक अहम मौका अता फ़रमाया। और जो तस्वीर इस वक्त दिखाई जावेंगी, वो मेरे सफ़र तबलीग यूरोप और मग़रिब अफ्रीका के बाज़ अहम मवाक़े और मकामात की होंगी, जिनके देखने से आप लोगों को मालूम हो जाएगा कि खुदा ताला ने किस कदर फ़तह और नुसरत हमारे सिलसिले को अपने फ़ज़ल से गैर मुमालिक में अता फ़रमाई है। कादियान के लोग जो एक दहाई से अल-फज़ल और अल-हकम में यूरोप, अमरीका और अफ्रीका में अहमदियत की तबलीग व तरवीज की खबरें पढ़ रहे थे, आज इस तारीख़ी सबूत को अपनी आंखों से देख रहे थे।
سب سے پہلے حضرت مسیح موعود علیہ السلام، حضرت خلیفۃ المسیح الاول اور حضرت مسلم موعود علیہ السلام کی تصاویر یکے بعد دیگرے آئیں۔ مولانا صاحب نے اطاعت و محبت خلافت کی تلقین کی۔ اس کے بعد ڈوئے کی زبون حالی اور لیکرام کی کفن لپٹ لاش کی تصاویر دکھائیں گئیں۔ دونوں تصاویر بتا رہی تھیں کہ خدا کے پاک بندوں کے ساتھ مقابلہ کرنے والوں کا کیا انجام ہوتا ہے۔ یہ تصاویر خوب واضح کر کے زبان حال سے اپنے ہمنواؤں کو کہہ رہی تھیں، دیکھو مجھے جو دیدہ عبرت نگاہ ہو، میری سنو جو گوش نصیحت نیوش ہو۔ اس کے بعد مغربی افریقہ کا نقشہ سامنے آیا، جس میں وہ مقامات اور حصص زیادہ روشن کر کے دکھائے گئے تھے جن میں حضرت نیر صاحب نے ابتداً تبلیغ کی اور جہاں خاصی جماعتیں اور انجمنیں قائم ہو چکی ہیں۔ پھر مغربی افریقن احباب کی احمدیت سے قبل اور بعد کی تصاویر دکھائی گئیں، کیسے وہ اسلام احمدیت کے بعد شریفانہ اور پردہ دار لباس سے انقلاب عظیم ظاہر ہوتا تھا۔ جی بالکل صحیح کہا آپ نے۔ پھر کانفرنسز کی تصاویر تھیں جن میں مسیح محمدی علیہ السلام کا اکیلا مبلغ ہزاروں کے مجمع میں بے خوف و خطر خدائے واحد کی پرستش، جماعت احمدیہ اور اسلام میں داخل ہونے کی دعوت بڑی دلیری اور جوش سے دے رہے تھے۔ تقاریب عید، نمازوں کی ادائیگی کی تصاویر، مدتوں سے گورنمنٹ کے حکم سے بند پڑی مسجد کی تصویر جسے حضرت نیر صاحب نے بڑی کوشش سے کھلوایا، مدرسہ تعلیم الاسلام اور سینکڑوں احمدی طلبہ کی تصاویر دکھائیں گئیں۔ جی، اس کے بعد حضرت مسلم موعود رضی اللہ عنہ کے دورہ یورپ کی تصاویر سامنے آئیں، جن میں لندن میں مختلف مواقع اور جلسوں میں تقریر کے دوران کی تصویریں، دورہ پر جاتے ہوئے مختلف اسٹیشنوں کی تصویریں اور دمشق کے مختلف حصص اور منارۃ البیجا کی تصویریں دکھائی گئیں، اور حضرت نیر صاحب نے ان تمام تصاویر کا مختصر طور پر نہایت مؤثر اور دل آویز پیرایا میں تعارف کروایا۔ غرضے کی تبلیغ کا یہ بھی ایک نہایت مؤثر طریقہ ہے جس سے یورپ میں علمی طریق سے کام لیا گیا ہے اور جس کو نیر صاحب نے سب سے اول اس سلسلے میں متعارف کروایا۔ آخر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تصویر دوبارہ دکھانے پر یہ سلسلہ تصاویر ختم ہوا اور حضرت مفتی صاحب نے کھڑے ہو کر سب حاضرین کی طرف سے نیر صاحب کا شکریہ ادا کیا اور آپ کی تعریف میں مرحبا، حبذا، جزاکم اللہ کے بلند نعروں میں یہ جلسہ قریباً 10 بجے ختم ہوا۔ ماخوذ از الفظ القادیان، 6 جنوری 1925۔ قارئین کرام، آج ہر ایک انسان کے ہاتھ میں اسکرین ہے، لیکن 100 سال قبل جب پہلی بار میجک لینٹرن کے ذریعے ایک لیکچر دیا گیا تھا، تب کسی کے وہم و گمان میں بھی یہ نہیں تھا کہ آئندہ تبلیغ اسلام احمدیت کو اتنے جدید وسائل میسر آ جانے تھے۔ جماعت احمدیہ عالمگیر کے سالانہ کیلنڈر کا اختتام جلسہ سالانہ قادیان پر ہوتا ہے۔ اس وقت قادیان کے لوگ باہر کی جماعتیں دیکھنے کے شوق میں جادوئی شمع کے گرد پروانے بنے بیٹھے تھے، اور آج پوری دنیا کے ڈیجیٹل پردے پر قادیان کا عکس جلوہ گر ہوتا ہے۔ یہ عکس جہاں مسیح زماں سے عشق و محبت کو پروان چڑھاتا ہے، وہیں دور دیسوں میں بیٹھے لوگ ان ابتدائی مبلغین کو دعائیں دیتے ہیں جو انہیں امام الزمان کی بیعت میں لائے۔ 100 سال قبل ایک یہ محفل تھی کہ سرد رات میں گنتی کے چند لوگ میجک لینٹرن کے اندر موجود اپنے چاند کو دیکھنے کے لیے نظریں جمائے بیٹھے تھے، اور آج یہ دن ہے کہ یہ جادوئی فانوس موبائل، ٹی وی، کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کی صورت میں ہر کس و ناکس کے پاس ہے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام اور 5 خلفاء کی بابرکت تصاویر اور 4 خلفاء کی آواز اور ویڈیوز کے ذریعے اپنی شمع سے روشنی پاتے ہیں۔ اے شمع دیکھ پھر تیرے پروانے آ گئے، بندن تمام توڑ کے دیوانے آ گئے، دریا و بحروں کوہ و بیابان کو پھاند کر گر پڑ کے تیرے در پہ ہیں مستانے آ گئے۔ ناظرین، یہ وہ لمحات تھے جو 20 دسمبر 1924 کو قادیان میں پہلی بار میجک لینٹرن سے لیکچر کے ذریعے دیے گئے۔ ہم نے اس کی یاد تازہ کرنے کے لیے سوچا اس پر پروگرام کیا جائے اور آپ سب کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، اور جو چینل پر نئے ہیں وہ ضرور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر مزید معلوماتی اور دلچسپ پروگرام سننا چاہتے ہیں تو ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ آپ کہاں سے ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں یہ بھی ضرور بتائیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔ ہم تو رکھتے ہیں مسلمانوں کا دین، دل سے ہے خدا میں ختم
المرسلین